अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रज़ी ताहिर और आप देख रहे हैं यूनिटी न्यूज़। बात करेंगे पारा चनार की, जहां रमज़ानुल मुबारक के अंदर भी धरनों का आगाज़ हो गया है और रास्ते जो हैं वो तकरीबन 160 दिन होने को हैं कि वहां पे बंद हैं। इसके साथ बलूचिस्तान की बात करेंगे, जहां जबरी गुमशुदगी का सिलसिला नहीं रुक रहा, मज़ीद कुछ नौजवानों को जबरी तौर पर गुमशुदा कर दिया गया है। डॉक्टर मारंग बलोच ने ऐलान किया है, कुछ इलाकों में धरने जारी हैं, गिरफ्तारियाँ भी हुई हैं, क्रैकडाउन भी हो रहा है। रावलपिंडी पुलिस की बात करेंगे, जिन्होंने एक 13 साल पश्तून बच्चे को शहीद कर दिया है। सबसे पहले बात करते हैं पारा चनार की। तो पारा चनार में बर्फ़बारी के बावजूद, शदीद सर्दी के बावजूद जो है वो वहाँ पे कैंप्स लगा लिए गए हैं। एक मरतबा फिर आवाम जो है वो सड़कों पर आने पर मजबूर हो गई है। 160 के दिन होने को हैं कि वहाँ पे रास्ते बंद हैं और रास्ते बंद करके मुआसरे में रखा हुआ है। बर्फ़बारी के बावजूद शहरियों का एहतजाज और धरना शुरू हो चुका है। शहरियों ने 6 माह से बंद आमदोरफ्त के रास्ते खोलने तक धरना देने का ऐलान किया है। ज़िला कुरम के सदर मुकाम पारा चनार समेत ऊपर और लोहर कुरम के 100 से ज़्यादा देहातों की आबादी इस बंदिश के बायस शदीद मुश्किलात का शिकार है। खुराक और दवाएं ना मिलने के बायस लोग बहुत परेशान हैं। दूसरी जानिब बात करें तो कुरम में हमलों में मुलव्वस 14 दहशतगर्दों के नाम हुकूमत ने जारी कर दिए हैं। ज़राए के मुताबिक महकमा इंसदाद दहशतगर्दी जो है CTD, उसने कुरम में हमलों में मुलव्वस 14 अफराद की तस्वीर जारी की हैं और साथ उनका डाटा जारी किया और इनकी सरों की कीमतें 30 लाख से 3 करोड़ रुपए तक मुकर्रर की गई हैं। CTD के मुताबिक दहशतगर्द कुरम में 200 से ज़ायद अफराद के कत्ल में मुलव्वस है, जबकि इनका ताल्लुक कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान से है। और ये वाज़ेह है कि ये जितने मामलात हो रहे हैं, इसमें जो बहुत बड़ा वाक़या हुआ था वो नवंबर में हुआ था, जिसमें 200 से ज़्यादा अफराद की तसादुम में चंद माह में, बल्कि नवंबर के बाद से लेकर अब तक मुसलसल 200 से ज़्यादा अफराद की शहादतें हो चुकी हैं। और उनमें बहुत से ऐसे लोग हैं जो अद्वियात जिन तक नहीं पहुँच सकी, मासूम बच्चे शामिल हैं। तो ये सूरत हाल है। पारा चनार की इमदादी काफ़िलों पर हमले हैं और रियासत जो है वो खामोश तमाशाई बनी हुई है। दूसरी जानिब बात करें बलूचिस्तान में, तो वहाँ पे जबरी गुमशुदगियों में इजाफा देखने को मिल रहा है। मज़ीद 12 अफराद के लापता होने के केसेस सामने आए हैं। 28 फरवरी की बात करें तो नौशकी के इलाके से 2 भाइयों को गिरफ़्तार किया गया, जिसमें एक का नाम अदनान है, दूसरे का नाम इब्रार है। इसी तरह बात करें कोयटा से एक तालिब इल्म को ज़ेर हिरासत में लिया गया, बल्कि जबरी तौर पर गुमशुदा किया गया। ज़िला आवारान की तहसील मशके के हवाले से बात करें तो वहाँ से 9 अफराद को जबरी तौर पर लापता करने की इतलात सामने आई, जिनमें मोमिन हैं, कामरान हैं, वल्द मोहम्मद आलम, महराज वल्द नियाज़, ज़ुहैर वल्द नियाज़, इसके साथ साथ सैफ वल्द लतीफ़, इसी तरह सफ्तर वल्द अनायत, इसी तरह कमरुद्दीन वल्द दोस्तैन, इसी तरह वशदिल वल्द कादिरदाद, दोस्तैन वल्द कादिरदाद। ये तमाम जो नाम सामने आए हैं जो जबरी तौर पर गुमशुदा किए गए। बताया जा रहा है कि मज़कूरा 9 अफराद को 28 फरवरी और 1 मार्च को मुख्तलिफ जगहों से छापों के दौरान हिरासत में लेकर लापता कर दिया गया है। बलोच यकजहती कमेटी की जो रहनुमा हैं डॉक्टर मारंग बलोच, उनका बयान भी सामने आया। उन्होंने कहा कि बच्चों पर रियासती तशद्दुद, ख़वातीन और बच्चों पर रियासती तशद्दुद की मज़म्मत करती हूँ और जिन एहलकारों ने ये काम किया है वो गैर कानूनी अहकामात मानने के बजाय इस्तीफ़ा दे दें, ये उनका कहना है। मारंग बलोच ने अपने बयान में कहा है कि हब धरने से गिरफ्तार शुरका बशमूल तमाम बलोच ख़वातीन को ताहाल रिहा नहीं किया गया। तमाम तर पुरतशद्दुद इक़दामात और गिरफ्तारियों के बावजूद हब में धरना जारी है। मज़ीद मकामात पर भी धरने होंगे। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला बलूचिस्तान की हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को पुरअमन ख़वातीन को पर तशद्दुद करने का हुक्म दिया। उन्होंने कहा कि हब चौकी समेत जहाँ जहाँ जबरी गुमशुदगी के अफराद जो है वो धरना दिए हुए हैं, वहाँ इंतज़ामिया में शामिल बलोच एहलकार अपने बलोच ख़वातीन और बच्चों पर तशद्दुद करके गैर कानूनी इंसानी ज़ालिमाना अहकामात मानने के बजाय इखलाक़ी जुर्रत का मुज़ाहरा करते हुए
اپنے عہدوں سے مستعفی ہو جائیں۔ یہ صورتحال ہے جی بلوچستان میں، جہاں پہ جبری گمشدگی کا سلسلہ بڑھ رہا ہے، جہاں پہ دھرنے جاری ہیں۔ لسبیلا کے مقام پر بات کریں تو وہاں پہ بھی اسی طرح کا آج پورا شٹر ڈاؤن ہے لسبیلا میں، لسبیلا کے ارد گرد تمام علاقوں میں شٹر ڈاؤن ہڑتال ہے، اسی وجہ سے کہ اب وہاں پہ گرفتار ہوئے، اور کہا جا رہا ہے کہ حب سے جن خواتین اور بچوں کو گرفتار کیا گیا تاحال ان کا پتہ نہیں چلا کہ ان کو کہاں رکھا گیا ہے۔ اس حوالے سے کوئی ڈیٹیل سامنے نہیں آئی ہے۔ اب آتے ہیں راولپنڈی پولیس کی بربریت کی جانب، ایک افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں۔ راولپنڈی پولیس نے 13 سالہ بچے کو پولیس مقابلے میں شہید کر دیا، مار ڈالا۔ لوائقین کے مطابق ایک ہفتہ پہلے پولیس ہمارے گھر آئی اور 13 سالہ سلیمان کو گرفتار کر کے ساتھ لے گئی۔ کل شام کو ہمیں اطلاع دی گئی کہ نعش اسپتال میں پڑی ہے، لے جائیں۔ ہم جب اسپتال گئے تو بچے کی ایک آنکھ بھی نکالی گئی تھی۔ اس کے والد کیا کہتے ہیں جی، ذرا سنیں۔ السلام علیکم۔ نصیر آباد تھانے سے 25 تاریخ پہ رات 3 بجے ہمارے گھر پہ انہوں نے چھاپا مارا، انہوں نے ہمارے بچے کو اٹھایا، 13 سال کا ہمارا بچہ ہے، اس میں کوئی گناہ نہیں ہے۔ انہوں نے بولے کہ بھائی یہ کیا وہ کیا، انہوں نے ہمارے بچوں کو 7 دن بعد انہوں نے ہمارا لاش دی ہے، ابھی لاش ہمارے ادھر پڑے، ہم ادھر آئے ہوئے سب بھائی ہمارے ساتھ ہیں، ہم احتجاج بھی کریں گے اور انشاءاللہ ہم اس کے خلاف لڑیں گے بھی۔ اور پولیس والے جو ہے نا وہ بٹی صاحب ہے، بٹی وہ کہتے ہیں ہم نے ریڈ بھی نہیں کی ہوئے، نہ اس کے پاس کوئی گواہ ہے، نہ اس کے پاس کوئی بات نہیں ہے۔ انہوں نے ہمارے اوپر ریڈ کیا اور ہمارے بچوں اٹھائے، ہم نے زندہ دیے اور انہوں نے مار دیا، اور ہم نے اس کے خلاف عدالت پیش کیا، نہ اس کو عدالت 7 دن ہو گیا، نہ اس کو عدالت لے کے گئے، ادھر اس نے اپنے جگہ پہ بٹھائے، مار مار کے اس کو ختم کر دیا اسپتال میں پڑوں گے۔ اور گھر سے انہوں نے ہمارے 5 تولے سونا اٹھائے، 2 لاکھ روپے اٹھائے، اور انہوں نے ہمارے گھر میں جو سامان تھا انہوں نے اٹھا کے اپنے جیب میں رکھ دیا۔ پولیس مقابلے میں نہیں مارا ہوا، ہم نے زندہ دیا ہوا، ہم نے اس کو زندہ دیا ہوا، یہ بولتے کہ بھائی یہ پولیس مقابلے میں مارے، یہ بچہ ہمارا 13 سال کا بچہ ہے اور انہوں نے ظلم کیا ہمارے ساتھ۔ اس کے خلاف ہم ساری احتجاج پہ کٹے ہوئے، ہم پھر بھی احتجاج کریں گے انشاءاللہ، پھر بھی احتجاج کریں گے۔ انصاف چاہیے بھائی، انصاف کے ساتھ جاتی ہوئے اور چھوٹا بچہ ہے، اگر کوئی غلطی اس میں ہے تو عدالت بھی ہے اور جو ہے وہ قانون بھی ہے، اس کو سزا بھی پھانسی بھی ہو سکتے ہیں، لیکن تانے میں نہیں پیش کی ہوا ہے۔ ریڈ کا بھی وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ریڈ ہی نہیں کیے، کتنے گواہ ہے ہمارے پاس جنہوں نے ریڈ کیا، ہمیں اٹھائے، ہمارے اوپر کپڑے ڈالے ہوئے، ہمیں پیسے چھینے، ہمارے موبائل چھینے، رات کو گھر پہ چھاپا مارا ہوا ہے۔ یہ انصاف تو نہیں ہے۔ اگر بچے کے اندر کوئی گناہ ہے تو وہ عدالت بھی ہے وہاں اور سزا بھی وہاں ہو سکتے ہیں۔ 7 دن میں ان کو تانے پہ نہیں پیش کیا ہوا ہے، تو یہاں پہ جو ہمیں ابھی بلا رہے ہیں کہ بھائی آپ کو لاش وہاں پڑی ہوئی ہے، کیسے اس کو ریڈ؟ ہم نے خود اس کا ہاتھ میں پکڑا ہے، ریڈ اس کو مقابلے میں مار دیے، نسا ہوا ہے وہ مقابلے میں مارا ہوا۔ تو بھائی مہربانی ہمیں آپ سے درخواست ہے کہ بھائی ہمارا جو ہے مطالبہ جو ہے نا اس پہ عمل کیا جائے، ابھی انصاف دلایا جائے۔ مریض لوگ ہیں یہاں پہ کٹے ہوئے اور پھر احتجاج کریں گے انشاءاللہ۔ جی آپ نے ان کے والد صاحب کی گفتگو سنی ہے۔ یہ صورتحال ہے، پنجاب پولیس جو ہے وہ بربریت اتنی بڑھ چکی ہے، ان میں ان کے اندر انسانی قدریں رہی نہیں ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ملزم بھی اللہ کے عطا کے مجرم بھی اس کے بھی حقوق ہوتے ہیں، چہ جائے کہ آپ ایک نابالغ لڑکے کو گرفتار کریں، بچے کو گرفتار کریں، پھر تشدد کریں اس پر اور پھر اسے پولیس مقابلے میں مار دیا جائے۔ تو اس کا کڑا احتساب ہونا چاہیے، اس پر نوٹس ہونا چاہیے، لیکن ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے، انجام گلستان کیا ہوگا؟ ہم کس سے کہیں نوٹس لیں؟ یہاں پہ عدالتیں جو ہیں وہ بھی اس وقت اعلی کار ہیں، کٹ پتلیاں ہیں اور ان کی کوئی حیثیت نہیں رہی ہے، اور حکومتیں جو ہیں وہ غیر قانونی ہیں، غیر آئینی ہیں، تو ہم کس سے منصفی چاہیں، کس سے بات کریں؟ یہ ایک سوالیہ نشان رہے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے گا، اللہ نے کے بعد۔